बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 6th क्लास बेटे उर्दू की बुक खोलें। हम पढ़ रहे थे गुल सनोबर की कहानी, सबक नंबर 9। हमने इसका तारुफ पढ़ा था कि ये कहानी क्या है। इसमें सारा हमने मोहसिनपुर के बारे में था, बलोच ख़ानदान की कहानी थी। तो ये लोक कहानी है। लोक कहानी क्या होती है? जो बड़े बूढ़ों से चलती हुई आप बीतियाँ होती हैं, वो वाली कहानियाँ चलती आ रही होती हैं, उनको लोक कहानी। उसमें मजहबी और तहजीबी और माशरती रवैयों की अक्कासी होती है। तो हमने यहाँ तक इसकी रीडिंग की थी, इस पैराग्राफ तक, सफ़ा नंबर 44 तक उसका हाफ़ किया था। आगे हमने यहीं से स्टार्ट लेना है। खातून ने सनोबर की बात सुनी तो उससे कहा, लड़की यानी उसके साथ मुखातब हुई है, हम तुम दोनों को खाना भी देंगे और कपड़े भी। हमारे यहाँ आराम से रहो और घर का कुछ कामकाज कर दिया करो। उन्होंने कहा कि हम इस वजह से हम आपको खाना देंगे कि अगर आप यहाँ पे आराम से रहोगे और घर का कुछ कामकाज किया करोगे। खातून की इस बात पर सनोबर का चेहरा गुस्से से तमतमा उठा, यानी उसके चेहरे पे गुस्सा आ गया। तो उसने कहा, वो समझी कि ये औरत हम दोनों को ग़ुलाम बनाकर रखना चाहती है, यानी ग़ुलाम नौकर बनाकर। बड़ी सख्ती से खातून से मुखातिब हुई, कहने लगी, बेगम साहिबा, आप हमारी मजबूरी से फ़ायदा उठाकर हमें ग़ुलाम बनाना चाहती हैं। आपको शायद ये मालूम नहीं कि हम खुददार और गैरतमंद माँ बाप की औलाद हैं। हम काम करने को ऐब नहीं समझते, यानी बुरा नहीं जानते, मगर ग़ुलाम बनकर रहना हमारी फितरत के ख़िलाफ़ है। दोनों बहन भाई फिर इस वीरान झोंपड़ी में आ गए। वीरान उजड़ी हुई झोंपड़ी में, जहाँ पे कोई सारे लोग मर चुके थे, कोई भी नहीं बचा था उस झोंपड़ी में। सनोबर ने गुल को थपक कर सुला दिया, यानी उनको लोरी देते हुए आहिस्ता आहिस्ता करके उसको सुला दिया। उसकी आंखों में आंसू थे और दिल में तरह तरह के ख्यालात का हजूम था। इस हालत में उसे न जाने कब नींद आ गई। बहुत देर आँख खुली बाद आँख खुली तो देखा कि गुल, जिसे वो अपनी आगोश में लेकर लेटी थी, जिसे अपनी गोद में रखा हुआ था, लटाया हुआ था, वह वहाँ नहीं था। हुआ यूँ कि गुल बहन से चिमट कर सो गया था, मगर सख्त प्यास की वजह से जल्दी ही उसकी आँख खुल गई। वो पानी की तलाश में झोंपड़ी से बाहर निकल गया, घूमता फिरता फिर इस हवेली के पास पहुँच गया, जहाँ से कुछ देर पहले वो और सनोबर वापस आए थे। बेगम के नौकरों ने उसे देखा तो अंदर ले गए। बेगम के दिल में सनोबर की बातें तीर की तरह लगी थीं। ठीक है, उसको गुस्सा आया था कि वो उसको ग़ुलाम बनाना चाह रही थी। उसने गुल को देखा तो इंतकाम की आग भड़क उठी। दिल में सोचा कि इस मगरूर लड़की के भाई को ज़िंदगी भर ग़ुलाम ना रखा तो मेरा नाम ज़हीरा नहीं। बेगम का नाम क्या था? ज़हीरा। उसने कहा, अगर अब तो ये इनको मेरी ज़रूरत पड़ी है ना, अगर इसके भाई को, इस मगरूर लड़की ने इनकार किया तो इसके भाई को ग़ुलाम ना बनाया तो मेरा नाम ज़हीरा नहीं। गर्ज इस जज्बे के तहत वो औरत मासूम गुल से ग़ुलामों जैसा सलूक करने लगी और इस खौफ से कि कहीं सनोबर अपने भाई को तलाश करती हुई इसके घर न पहुंच जाए, वो इस हवेली को छोड़कर एक और गांव में रहने लगी और गुल को अपने हमरा ले गई, अपने साथ ले गई। गुल सुबह से शाम तक इन मुश्किल कामों में मशगूल यानी मसरूफ़ रहता जो ज़हीरा उसके सुपुर्द करती। वो काम भी करता और दिन भर ज़हीरा की बुरी भली बातें भी सुनता। ऐसे मौक़ों पर इसे सनोबर की वो बात याद आती कि ज़हीरा इन दोनों को ग़ुलाम बनाकर रखना चाहती है। गुल को ज़हीरा के यहाँ रहते हुए कई बरस गुजर गए। वो काम तो करता रहा, लेकिन दिल ही दिल में आज़ाद होने के अज़्म यानी इरादे को भी पुख्ता पक्का करता रहा कि मैंने अब काम करना ज़रूरत है, लेकिन मैंने इनसे आज़ाद होकर यहाँ से जाना है। सनोबर के बारे में उसे यकीन हो गया था कि वह अब ज़िंदा नहीं है, कि मेरी बहन वहाँ रह गई थी, वहाँ बस्ती में ताउन की वबा फैली हुई थी, वो भी मर चुकी होगी। इंसान का दिल भी अजीब चीज़ है। यकायक यानी अचानक ज़हीरा का ये हाल हो गया कि उसे सनोबर की याद रह कर सताने लगी। यकायक ज़हीरा का ये हाल हो गया कि उसे सनोबर की याद रह कर सताने लगी, यानी उस औरत को, उस बेगम को सनोबर की याद आने लगी, गुल की बहन की। अब इसका दिल ये सोच कर बाहर आता है कि उसने एक मासूम भाई को इसकी प्यारी बहन से जुदा किया है, सिर्फ इंतकाम की आग ठंडी करने के लिए। बदले की आग। इंतकाम की आग कौन सी होती है? बदले की आग। वो अपने गुनाह का कफ़ारा यानी उसका मुआवजा अदा करने के लिए बेताब थी, बेचैन थी। ठीक है, बेताब को अंडरलाइन कीजिए, बेचैन थी। आखिर एक दिन एक तदबीर उसके जहन में आई। उसने गुल को अपने पास बुलाकर प्यार से गले लगा लिया और कहा कि आज से तुम आज़ाद हो और जहाँ चाहो जा सकते हो। गुल इतने दिन ज़हीरा के यहाँ रहते रहते वहाँ की हर चीज़ से मानूस यानी अटैच हो गया था, उसके साथ उसको अपनायत हो गया था। आज़ादी की ज़बरदस्त ख्वाहिश के बावजूद बेसाख्ता बेलौस अचानक उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। फिर ज़रा ठहर कर उसने कहा, बेगम साहबा, अगर आप मुझे आज़ाद ना करती तो मैंने अज़म कर रखा था
یعنی عزم ارادہ کر رکھا تھا کہ ایک نہ ایک دن آزادی حاصل کر کے رہوں گا، لیکن عین ممکن تھا کہ اس کوشش میں آپ کو کوئی نقصان بھی پہنچا دیتا۔ بہرحال اس وقت شام ہو رہی ہے، مجھے اجازت دیجیے کہ رات یہاں گزار لوں اور صبح ہوتے ہی یہاں سے چلا جاؤں۔ زہیرہ نے کہا، جب تک تمہارا دل چاہے یہاں رہ سکتے ہو۔ اس کے بعد گل اور زہیرہ اپنے اپنے پلنگوں پر یعنی اپنے بستر پر جا لیٹے اور تھوڑی دیر میں سو گئے۔ رات آدھی کے قریب گزر چکی تھی کہ گل نے اپنے کمرے میں کسی کے قدموں کی آواز سنی، آہستہ سے چپکے سے جو آواز آتی ہے۔ آہٹ سے اس کی آنکھ کھل گئی، ہلکی ہلکی جو روشنی کمرے میں آ رہی تھی اس میں گل نے دیکھا کہ کوئی شخص ہاتھ میں خنجر لیے سامنے کھڑا ہے۔ یہ منظر دیکھ کر وہ خوف زدہ ہو گیا، ڈر گیا، لیکن ذرا غور سے دیکھا تو صنوبر ہاتھ میں خنجر لیے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے صنوبر کو پہچانا تو دوڑ کر اس کی ٹانگوں سے چمٹ گیا، یعنی اس کی بہن اس کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس حویلی تک پہنچ گئی۔ صنوبر نے خنجر ایک طرف پھینکا اور گل کو سینے سے لگا لیا اور دیر تک اسے پیار کرتی رہی۔ اس کی بہن نے اپنے خنجر پھینک کر اپنے بھائی کو اپنے گلے سے لگا لیا اور کافی دیر اسے پیار کرتی رہی۔ پھر یکایک یعنی ایک دم سے اس نے گھبرا کر گل کو علیحدہ کرتے ہوئے کہا، گل آج تمہاری غلامی کی آخری رات ہے۔ اپنے بھائی سے کہا کہ آج میں تمہیں لینے آ گئی ہوں، تو آج تمہاری غلامی کی آخری رات ہے۔ میں یہ خنجر لے کر اس لیے یہاں آئی ہوں کہ زہیرہ سے اس کے ظلم کا انتقام لوں اور تمہیں غلامی کی قید سے رہائی دلاؤں۔ یہ کہہ کر اس نے خنجر ہاتھ میں اٹھا لیا۔ گل نے صنوبر کی یہ بات سنی تو اسے اپنی زہیرہ کی گفتگو کی ساری تفصیل سنا دی۔ اس نے جب اس کی بات سنی، یہ تو اس کو مارنے آئی ہے خنجر سے، تو اس نے بتا دیا کہ میری اور زہیرہ کی یہ بات ہوئی ہے، اس نے مجھے آزاد کر دیا ہے۔ صنوبر یہ سن کر بہت خوش ہوئی کہ زہیرہ نے گل کو آزاد کر دیا ہے۔ اسے اس بات کی خوشی تھی کہ اس سے زہیرہ کے قتل کرنے کا جو گناہ سرزد ہونے والا تھا، یعنی وہ اس کو قتل کرنے کے ارادے سے آئی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس سے محفوظ رکھا۔ اور جس کمرے میں گل اور صنوبر باتیں کر رہے تھے، اس کے برابر والا کمرہ زہیرہ کا تھا۔ گل اور صنوبر کی آواز سے اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ گل کے کمرے میں آئی، آتے ہی اس کی نظر صنوبر کے خنجر پر پڑی۔ وہ زور سے چیخی۔ صنوبر نے چیخ کی آواز سنی تو خنجر زمین پر پھینک دیا اور کہا، بیگم صاحبہ آپ پریشان نہ ہوں، میں آپ کو قتل کرنے آئی تھی، لیکن گل نے مجھے سب کچھ بتا دیا ہے، ہماری آپ کی دشمنی ختم ہوئی، بس ہمیں یہ اجازت دیجیے کہ رات آپ کے گھر میں بسر کر لیں۔ اس کے بعد تینوں اپنی اپنی جگہ جا کر سو رہے۔ فجر کی اذان ہو رہی تھی کہ صنوبر کی آنکھ کھلی۔ صنوبر گل کی بہن، اس نے محسوس کیا کہ گھر کے صحن میں بہت سے آدمی جمع ہیں، یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے وہ ایک دوسرے سے گھبرا کر باتیں کر رہے ہوں۔ ساتھ ساتھ کسی کے رونے کی آواز بھی آ رہی تھی۔ صنوبر صحن میں پہنچی تو پتہ چلا کہ زہیرہ کے بڑے لڑکے نصیر کو سانپ نے کاٹ لیا ہے۔ زہر کے اثر سے اس کی حالت برابر خراب ہوتی جا رہی تھی۔ زہیرہ اپنے بچے کا سر گود میں لیے بیٹھی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے اور دعا کر رہی تھی کہ یا اللہ میرے بچے کو موت سے بچا لے۔ صنوبر نے یہ سب کچھ دیکھا تو وہ بھاگ کر گھر سے باہر نکل گئی۔ اسے معلوم تھا کہ اس علاقے میں ایک پودا ایسا ہے کہ اس کا عرق مارگزیدہ کے منہ میں ٹپکایا جائے، جس کو سانپ نے ڈسا ہو، یعنی اس کے منہ میں ڈالا جائے تو زہر کا اثر زائل ہو جاتا ہے، زائل یعنی ختم ہو جاتا ہے۔ تھوڑی سی تلاش کے بعد وہ پودا مل گیا۔ وہ تیزی سے اس کی پتیاں توڑ کر لے آئی اور ان کا عرق نچوڑ کر نصیر کے منہ میں ٹپکا دیا۔ عرق کے قطرے نصیر کے منہ میں پڑے تو اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں اور ماں کی طرف دیکھ کر کہا، اماں۔ زہیرہ نے اپنے لال کے منہ کو چوما اور پھر اٹھ کر صنوبر کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ دیکھیں بیٹا کتنی پیاری اور کتنی خوبصورت یہ لوک کہانی ہے، اور اس میں اگر اس نے ان کے ساتھ انتقام میں یہ چیز کی تھی کہ اس کو اپنا غلام بنایا اور بہن اس کو تلاش کرتے کرتے نکل گئی، اور اس نے ارادہ کر لیا تھا، ابھی نیکی کا یہ ارادہ کر لیا تھا، اس کو آزاد کر دیا تھا، اور ادھر سے وہ اس کو خنجر لے کے آئی مارنے کے لیے، اور جب اس کے ارادے کی وجہ سے، اس کی نیکی کے ارادے کی وجہ سے اس کے بچے کی جان بخشی گئی۔ اگر وہ نہ اس کو اس رات بھی نہ کرتی تو ہو سکتا وہ زندہ نہ بچتی، اور اس کا بچہ سانپ نے ڈس لیا، اس کا بچہ نہ زندہ بچتا۔ تو اس نے اگر ان کے ساتھ نیکی کی تو صنوبر نے بھی ان کے ساتھ ویسے ہی فوراً سے وہ بوٹی لا کے اس کے بچے کو پلا کر اس کی جان بچا لی۔ ٹھیک ہے بیٹے، اس کو آپ نے 2-3 دفعہ اس کی ریڈنگ کرنی ہے اچھے سے، اس کے جو لفظوں کے میں نے آپ کو میننگ بتائے ہیں ان کو اچھے سے لرن کرنا ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔